जम्मू कश्मीर के साबिक वजीर आला राज्य सभा में हिज़्ब इख्तिलाफ रहे कांग्रेस की सीनियर रहनुमा ने बिलाखिर 50 साल की पुरानी दोस्ती से किनारा करके कांग्रेस के तमाम ओहदों से इस्तीफ़ा दिया। सियासी गलियारों में इनके इस्तीफे से एक हलचल पैदा हुई है और पिछले कई दिनों से हर जगह यही बात मौजूई बहस बन चुकी है कि आखिर इस दोस्ती में खटास किस वजह से। क्या गुलाम नबी आज़ाद बीजेपी में शामिल होंगे? क्या ये नई पार्टी तरतीब देंगे? क्या ये जम्मू कश्मीर के नए वज़ीर आला के बतौर एक चेहरा होंगे? बहुत से ऐसे सवालात ने जन्म दिया है जो लोगों के जहनों में गूंज रहे हैं। इन्हीं सवालात के जवाब ढूंढने के लिए जब KNS के मुदीर आला मोहम्मद असलम बट ने गुलाम नबी आज़ाद के साथ फ़ोन पर बात की तो गुलाम नबी आज़ाद ने क्या कहा, सुनते हैं इस टेलीफोनिक कन्वर्सेशन में। पिछले कई दिनों से जो आपके इस्तीफे के हवाले से मुख्तलिफ जो यहाँ कयास आ रहे हैं, मुख्तलिफ बयानात जो आ रहे हैं, जो जिनके बारे में ये कहा जा रहा है कि आप बीजेपी में शामिल हो रहे हैं, आप बीजेपी के ए टीम है, तो क्या कहेंगे आप इस पर आजाद साहब? सुनिए, वो तो 8 साल से है जी, और वो जब तक बीजेपी की सरकार है और कांग्रेस मजबूत नहीं होती जी, तब तक रहेगी। तो हम ये आज पहली दफा नहीं था, जब मैं लीडर अपोजिशन था जी, तब भी 1-2 साल लीडरशिप को 1 to 1 हमेशा बताता था कांग्रेस खत्म हो रही है, आपकी पार्टी बीजेपी का मुकाबला नहीं कर रही है क्योंकि आपके प्रोग्राम नहीं है, आप सरसरी ट्विटर पे कांग्रेस चलाना चाहते हो, जमीन पे कहीं नहीं है, ब्लॉक नहीं है, डिस्ट्रिक्ट नहीं है, PCC कहीं नहीं है। ये मैं 5 साल से बताता था, बल्कि 2013 में 2014 इलेक्शन के लिए मैंने जयपुर सेशन में 10 पेज का लिख के दिया, ये करना है जी, ब्लॉक लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, ये एजुटेशन वो आज 9 साल से वो डॉक्यूमेंट जो है वर्किंग कमेटी ने पास किया, वो स्टोर में AICC की पड़ा है जी। तो आज की प्रॉब्लम नहीं है। 9 साल से मैं वर्किंग कमेटी में, मैं चेयरमैन था उस ग्रुप का, ऑर्गेनाइजेशन का। लेकिन दिमाग कई दफा कहा उसको इम्प्लीमेंट करो, कभी नहीं इम्प्लीमेंट किया। उसके 3 साल पहले मैं अकेले में इन दोनों से मिला, बहुत खत्म हो रहा भाई है। अब तो हम फिर भी लीडर अपोजिशन नहीं आया। ये हिस्ट्री में पहली दफा हमारा लीडर अपोजिशन ही नहीं आता, क्योंकि हमारी वर्किंग दिन ब दिन खराब हो जाती है, दिन ब दिन हम स्टेटें हारते जा रहे हैं। तब भी नहीं माना। ये जो कहते हैं कि आपको MP नहीं दिया, जब हम 23 लोगों ने लेटर लिखी थी तब मैं MP भी था, अभी 1 साल और था मेरा MP का, और लीडर अपोजिशन भी था। उस वक्त राज्यसभा देने का कहाँ सवाल था है? और उसमें सब हम राज्यसभा के मेंबर थे। जब हमने 23 लोगों ने लेटर लिखा कि ये कांग्रेस में करो, वो आज तक नहीं किया। और मैंने तभी बताया था 2 साल पहले कि अगर ये नहीं करोगे तो 50 साल अपोजिशन में रहोगे। तो आजाद साहब आज जो यहाँ की और उसके बाद जब हम लोगों ने लेटर लिखा, उसके बाद 12 स्टेटें और हार गए हम। तो ये अच्छा मौका क्या, मतलब 50 साल तक हम मौके को ठीक करने के लिए तो हम इतने सालों से 2013 से कह रहे हैं, लेकिन जब ये सुधरता ही नहीं है तो मौका कब आएगा? मौका घर में और ट्विटर से कांग्रेस चलाने से कांग्रेस थोड़ी आएगी। तो ये तो दिन ब दिन और जाते नीचे ही जा रही है। तो आजाद साहब, ये जो आज कुछ लोगों, कुछ पॉलिटिकल पार्टीज या लीडर ने बयान दिए हैं कि ये अब आजाद साहब ने पॉलिटिकल पार्टी बना रही है, A टीम की हैसियत से काम करेगी बीजेपी की। बीजेपी का पागल है जो ये कहते हैं, वो पागल वाली दुनिया में रहता है। पार्लियामेंट में मैंने अकेले बीजेपी से मुकाबला किया। कश्मीर के बारे में दफा 370 पर
میں 4 گھنٹے دھرنا دیا نیچے زمین پہ بیٹھ کے. پوری زندگی میں 40 سال 45 سال میں نے زمین پہ بیٹھا. وہ کیمرہ انہوں نے ہٹایا پارلیمنٹ میں, آپ کو معلوم ہے شور کرتا ہے تو ہٹا دیتے ہیں. میں دھرنے پہ 4 گھنٹے بولا اور 4 گھنٹے کے بعد پھر بھاشن کیا. کوئی کشمیر پہ کیا, کوئی مودی جی کے خلاف پارلیمنٹ بولا. راہل جی نے ایک ہی دفعہ پارلیمنٹ میں راہل جی مودی صاحب کے خلاف بولا اور اس کے بعد گلے لگ گیا, گلے ملنے گیا. کشمیر پہ دفعہ 370 پہ اور کشمیر کے حصے کرنے میں ان کے بھی بیان دیکھو پارلیمنٹ میں کیا ہے, دیا ہی نہیں. اور میرے بھی دیکھو کشمیر میں اگر پارلیمنٹ میں دیے ہیں کسی نے میرے ساتھ تو وہ G20 کے 3 کے 3 لیڈروں نے, 4 لیڈروں میں, انہوں میرے علاوہ انہی 4 کے ہیں وہ میرے ساتھ ہیں. کپل سبل نے دیا, آنند شرما نے دیا اور تیواری نے دیا اور وہ جو ہمارے کیا کہتے ہیں کیرلا کے ششی ترور نے دیا. میرے گروپ میں دیا. باقی کانگریس کا ایک سٹیٹمنٹ دکھاؤ مجھے پارلیمنٹ میں. تو جو آدمی بی جے پی اور ہوم منسٹر سے اتنا پارلیمنٹ میں لڑے کشمیر پر, وہ بی جے پی کیسے جا سکتا ہے؟ ارے کوئی کشمیر جموں کشمیر کا مسلمان بی جے پی میں جائے گا, اور میرا جیسا آدمی. اب مودی نے تعریف کی اس میں گجرات کے لوگوں کا جب ایکسیڈنٹ ہوا تھا تو تب جی اس کی وجہ سے وہ روئے. مجھ پر تھوڑی روئے کہ غلام نبی آزاد جا رہا تو میرا کھانا ہضم نہیں ہوگا. انہوں نے گجرات کا لکھا. آج نکالو سپیچ, کئی ٹیلی ویژن چینل نے کل بھی دکھائی کہ سپیچ تھی کہ اس وقت گجرات کے ہندو مارے گئے, کس طرح سے یہ رو رہا تھا جیسے کوئی پریوار کا آدمی مرے. تو یہ تو کوئی بھی انسان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے ہے جی. ہمارے لوگوں نے اس کو اپریشیٹ نہیں کیا, کم سے کم اس نے تو اپریشیٹ کیا جی. جی تو کل ڈاکٹر فاروق صاحب نے بھی کہا, سنیے, پدم بھوشن ہم کو دیا تو مجھ سے 1 سال پہلے اور مجھ سے 1 سال بعد میں ایکس چیف منسٹر کانگریس کے ترن گوگوئی کو ان کو پدم بھوشن دیا, اور ایس سی جمیر ایکس چیف منسٹر کانگریس کے ناگالینڈ اس کو پدم بھوشن دیا. اس کو تو راجیو گاندھی نے ویلکم کیا, راہل گاندھی نے ویلکم کیا اور بدھائی دی. تو ہمارے 2 ہندو چیف منسٹر, ان کو مودی صاحب پدم وبھوشن دے, اس کو تو ویلکم کرو. غلام نبی آزاد جس نے پنجاب آتنکواد لڑا ہے, کشمیر آتنکواد لڑا ہے, اس کو پدم بھوشن دیں گے تو بی جے پی مودی سے ملا ہے. جمیر کو اور یہ آسام کے چیف منسٹر ان کو کیوں نہیں کہا وہ مودی سے ملے؟ ان کو تو ویلکم کیا, اسٹیٹمنٹ دیا کہ بہت اچھا ہوا, ویل ڈیزروڈ. ہم ہی پر تکلیف کیوں ہوتی؟ ہاں بالکل. ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے کل بیان دیا, اس میں انہوں نے کہا فاروق عبداللہ صاحب کا میں بہت بہت دھنیہ واد ہوں. وہ میرے تجربے میں مجھ سے بڑے ہیں, عمر میں مجھ سے بڑے. وہ اگر کچھ کہتے بھی تو میں برا نہیں مانتا, لیکن انہوں نے سب 5 چینل پہ انٹرویو دیے اور بہت اچھا کہا. ہمارے خلاف ایک لفظ بھی نہیں بولا بلکہ تعریف ہی کی. تو اس کے لیے عزت میرے دل میں اور بڑھ گئی. پہلے سے میں عزت ان کا کرتا تھا, ہم لڑتے بھی رہے, ایک دوسرے کے خلاف جھگڑتے رہے, لیکن پرسنل جو میوچل ریسپیکٹ ہماری رہی وہ کبھی نہیں ہوئی. اور آج اس وقت میں بھی کشمیر کے ٹالسٹ لیڈر نے ہمارے بارے میں اچھی باتیں کی, اس کا میں بہت دھنیہ واد کرتا ہوں. تو انہوں نے یہ بھی ایک دعوت دی ہے کہ آزاد صاحب کو اگر اب کانگریس چھوڑ ہی دیا, اب ہماری جو ہم نے پی ایچ ڈی ہم
दावत देंगे आज़ाद साहब को कि हमारा साथ दें, क्योंकि जिन हालात से हम गुजर रहे हैं तो उसका हमें साथ दे दें। बहुत अच्छा। मैं कश्मीर और कश्मीर के लोगों के और जम्मू कश्मीर के हिंदू हो मुसलमान हो उनके लिए और स्टेटहुड के लिए, जमीन के लिए, नौकरी लिए अपना खून भी दूंगा, चाहे मैं अलग होकर भी वही काम करूंगा या उनके साथ। तो मुझे किसी के साथ जाने की जरूरत नहीं। बीजेपी का तो सवाल ही पैदा नहीं हो सकता और किसी दूसरी पार्टी का। मेरी एक अपनी आइडेंटिटी है जिसके लिए मैं जम्मू कश्मीर के लोगों का धन्यवाद मशकूर हूं कि उन्होंने जो मुझे प्यार दिया। मैं 15 साल चीफ मिनिस्ट्री छोड़ी है, उसके बाद भी हजारों लोग मुझे इन 15 साल में मिले मेरे दफ्तर में, मुलाजम हो, टूरिस्ट हो या कहीं हिंदुस्तान के कोने में जहां मैं टूर करता मिले, तो वो कहते हैं जी हमने दुकानदार से पूछा, हमने टैक्सी वाले से पूछा, हमने और किसी से टांगे वाले से पूछा कौन अच्छा चीफ मिनिस्टर है, उन्होंने कहा गुलाम नबी आजाद। तो मैं उन लोगों का मुबारकबाद देता हूं कि मेरे चीफ मिनिस्टर 15 साल छोड़ने के बाद भी उनके दिल में मेरे लिए अभी भी जगह है। मैं उनका मशहूर हूं, वरना आज कुर्सी से कोई हट जाता है दूसरे दिन भूल जाते हैं। तो जो दर्द, जो प्यार कश्मीर के अवाम ने और जम्मू के अवाम ने भी मुझे दिया, उसके लिए मैं खून की बाजी लगा सकता हूं। तो आजाद ये हमारी लीडरों के प्रचार में मत जाए जो कभी यह कहते हैं कि वो मोदी के साथ जाएगा, मोदी ने आंसू बहाए। अरे तुम तो गालियां देते हो जिसके साथ 52 साल दिए। जिस पार्टी को, बीजेपी को मैंने बचपन से 52 साल गालियां दी, वो तो कम से कम मेरे काम का, मेरी कुर्बानी का इज्जत करते हैं, मुझे गाली नहीं देते हैं। तुम्हारे लिए मैंने जान दी, सेहत खोई, बच्चों के शक्लें कई साल नहीं देखी, और तुम तो मुझे गालियां लगाते हो, तोहमत देते हो। और अब नया आर्डर निकाला है हमारे कांग्रेस के लीडरों ने, अब उनका कैरेक्टर असैसिनेशन करो, बाकी कोई चीज उन पर छूती नहीं है। ये तो हाल है जिनके लिए हमने जाने दी और जिस पार्टी के लिए दी। तो आजाद साहब, ये जो अब आप के साथ लोग जुड़ रहे हैं, तो मुस्तकबिल में जो नई पूरे हिंदुस्तान के लोग जुड़ रहे हैं कि मेरे हजारों इस्तीफे हिंदुस्तान भर के भी है जी। नेशनल पार्टी बनेगी लेकिन उसमें टाइम लगेगा। लेकिन चूंकि इमरजेंसी जम्मू कश्मीर भी है, इलेक्शन किसी वक्त हो सकता है, तो जम्मू कश्मीर का यूनिट जल्दी बनाएंगे। तो सर इसमें जो पार्टी और मुझे खुशी है कि हमारे नीचे, ऊपर के लीडर तो चाहे जितने आए, लेकिन नीचे वर्कर हो, ब्लॉक लेवल के, डिस्ट्रिक्ट या बीडीसी, डीडीसी, वो 95% आ गए हमारे साथ। तो कुछ लोगों का ये भी सवाल है कि आजाद साहब वोट काटना चाहते हैं, ये पंजाल हो या ये चनाब वैली हो, ताकि ओवैसी साहब की तरफ ये करेंगे ताकि बीजेपी को उसका फायदा पहुंच जाए। वो बीजेपी का वोट नहीं है, न कश्मीर में, न चनाब वैली में है। हाँ। और न ये बाकी हिंदू बेल्ट में मैं उनका कोई वोट नहीं काट सकता जी। तो और मुस्लिम एरिया में वो मेरी कोई मदद नहीं कर सकते, इसलिए बकवास है कि हम एक दूसरे की मदद करें। मैं हिंदू एरिया में क्या बीजेपी की मदद कर सकता, और बीजेपी मुस्लिम एरिया में जहां बीजेपी का कोई नाम नहीं सुनता है, वहां मुस्लिम एरिया में बीजेपी मेरी क्या मदद कर सकता है। इतना तो उनको दिमाग होना चाहिए। अगर इतना दिमाग नहीं है तो तोहमत लगाने से तो पूछना चाहिए। हमारे जो अवैसी साहब और मुझ में फर्क है, क्योंकि अवैसी ये उत्तर प्रदेश या आसाम या बंगाल में कुछ मुस्लिम कॉन्स्टिट्यूएंसियां हैं जिसमें 70%, 80%, 90% मुसलमान हैं।
اور وہاں BJP کو نہیں، وہ ریجنل پارٹی سے ان کی لڑائی ہوتی ہے، وہ کرتا ہے۔ میرے تو نہ کشمیر میں کوئی BJP ہے، نہ چناب ویلی میں کوئی مسلم میں BJP ہے، نہ پیر پنجال میں ہے، تو میرا کیا وہ مدد کرے گی، اور میں ہندو ایریا میں ان کی کیا مدد کروں گا؟ کچھ بھی نہیں۔ تو آزاد صاحب فیوچر میں پولیٹیکل پارٹی جو آپ بنا رہے ہیں تو کوئی نام ہے زیر غور؟ ارے وہ تو ابھی شادی آج ہی ہوئی، اور آپ بتتے ہیں بچے کا نام کیا رکھا؟ جی ہاں، یہ میڈیا کا سب یہ ہے، پارٹی کیا ہوگی، نام کیا ہوگا، پھر ٹکٹ کس کو دے گے، پھر یہ نہیں پوچھنا جیتے گا کہ وہ کون۔ ابھی تو شروعات ہے، ابھی پارٹی بھی نہیں بنی، کون بنے گا؟ پہلا ذرا میں دورہ لگاؤں گا جموں کشمیر کا، جی اس کے بعد سوچیں گے پارٹی۔ تو سر یہ پولیٹیکل سٹینڈ جو جموں کشمیر کے حوالے سے جس طرح آپ نے کہا 370 کے حوالے سے، تو کیا رہے گا آپ کا؟ میں نے بتایا نا، جو لڑائی میں نے پارلیمنٹ میں لڑی ہے وہی لڑائی میں نے جموں کشمیر کے لیے، میں نے دونوں جموں اور کشمیر کے لوگوں کے لیے لڑی۔ مجھے جب اجازت نہیں دی گئی تھی کشمیر جانے کی، جموں جانے کی، کشمیر ایئرپورٹ سے 5 گھنٹے بعد واپس بھیجا تھا، جموں 4 گھنٹے، تو میں سپریم کورٹ پہ کاس گیا، سپریم کورٹ سے پرمیشن لے کے سری نگر، اننت ناگ اور بارامولہ گیا اور جموں گیا جی، اور سپریم کورٹ کو میں نے اپنی رپورٹ پیش کی، کتنی حالت خراب ہے جموں کشمیر کی۔ تو یہ میں نے کوئی ایسا بیٹھ کے نہیں کیا، پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر آج تک میں لڑائی لڑتا رہا۔ اسٹیٹ ہوڈ واپس کرو، زمین کا حق واپس کرو، نوکری کا حق واپس کرو۔ یہ لڑائی میں نے تو 2019 سے لڑ رہا ہوں۔ جی تو آزاد صاحب فیوچر میں آخری سوال، فیوچر میں اگر اس قسم کا الیکشن ہو گیا تو یہاں تو الائنس کا وہ تو جس طرح فاروق صاحب نے کہا کہ ہم چاہیں گے آزاد صاحب ہمارے ساتھ ہو تاکہ اس جموں کشمیر کے لوگوں کا، ابھی تو ہم نے شروع بھی نہیں کیا، میں بیوقوف ہوں گا ابھی شروع کرنے کے بغیر ہی میں الائنس کی بات کروں گا۔ جی یہ جو کچھ بھی ہوگا لیکن BJP سے نہیں ہوگا۔ جی تو کوئی خاص بات جو آپ خاص جموں کشمیر کے عوام کے لیے کریں گے جو آپ آج؟ دیکھیے جموں کشمیر کے لیے، عوام کے لیے میں ہوں، اور جموں کشمیر عوام کا سہیوگ اور سپورٹ چاہتا ہوں، اور کسی بھی، چاہے وہ نیشنل ہو چاہے میری پارٹی جس کو میں نے چھوڑا ہو، ان کے پراپیگنڈا سے بچے۔ اگر غلام نبی آزاد نہیں ہے تو وہ پورے ہندوستان کے ایک لیڈر کے پاؤں کیوں پڑتا ہے جس میں 99% نے جواب دے دیا کہ غلام نبی آزاد کے خلاف بولو؟ کوئی کشمیر سے کنیا کماری تک کوئی لیڈر ہماری پارٹی نے چھوڑا نہیں جس کے پاؤں پکڑتے ہو غلام نبی آزاد کے خلاف بولو۔ ان میں سے 99% لوگوں نے جواب دیا ہم ان کے خلاف، 1-8% تو نکل ہی جاتا ہے جی۔ تو اس کئی ساتھیوں کو تکلیف ہوگی جموں کشمیر میں بھی، میں کیا کروں؟ اس میں اگر میں کچھ بھی نہیں ہوں جموں کشمیر میں تو پھر ان کو تکلیف کیوں ہوئی؟ لیکن میں کسی لیڈر کے جموں کشمیر میں خلاف نہیں ہوں، کسی پارٹی کے خلاف نہ میں بولوں گا نہ کسی لیڈر کے خلاف بولوں گا، میں اپنا کام کروں گا، پبلک کے بیچ میں ہوگا، کوئی بیچ میں نہ مجھے کسی کو گالی دینے کی، نہ کسی پارٹی کے خلاف سازش کرنے کی، نہ کسی کی لیڈر کا، وہ ہندو ہو مسلمان ہو، وہ جموں ہو یا کشمیر کو ہو۔ جموں جیسے میں چیف منسٹر تھا میں تب بتایا تھا، پہلی میٹنگ میں ہی، پبلک میٹنگ میں سوپور میں بتایا تھا، اس کی حاجی صاحب کی کانسٹیچوئنسی میں، کہ میں چیف منسٹر ہوں، مجھے شرم آئے گی کہ اگر میری کابینہ کا کوئی وزیر دھرم کی بنیاد پر اور پارٹی کی بنیاد پر انصاف مانگے گا۔ سکول، ہسپتال، بلڈنگ ہندو کو بھی چاہیے، BJP کو چاہیے۔ صحیح۔ سکول، ہسپتال، بلڈنگ، پانی، بجلی،
एनसी को भी चाहिए, पीडीपी को भी चाहिए, हुर्रियत को भी चाहिए, और कोई बला है उसको भी चाहिए। इसलिए पॉलिटिकल लड़ाई हम उनके साथ इलेक्शन में लड़ेंगे, लेकिन जब तक मैं चीफ मिनिस्टर हूं, जिसको जिस चीज की जरूरत होगी, वो हिंदू हो, मुसलमान हो, रीजनल पार्टी का हो, हुर्रियत का हो, आरएसएस का, बीजेपी का हो, उसको हमें पानी, बिजली, सड़क, स्कूल, अस्पताल देने के फर्ज बनता है, क्योंकि जो रूलर होता है वो उसके सामने सब धर्म और सब लोग ही होने चाहिए। बिल्कुल मेरी वही पॉलिसी 40 साल नेशनल लेवल पे रही है। मेरे पास जो काम करने आया किसी भी जिस मिनिस्ट्री का, न मैंने उसका धर्म पूछा, न उसकी कास्ट पूछी, न किस पार्टी को पूछा। हाँ, इलेक्शन में फिर मैं पार्टी के नाम पे उनके खिलाफ लड़ा, लेकिन जब तक मैं मंत्री रहा, मैंने ये नहीं पूछा कि तुम बीजेपी वाले हो तो तुम एनसी वाले हो, तुम पीडीपी वाले हो, तुम आंध्रा की पार्टी वाले हो, तुम तेलुगु देशम वाले हो, तुम सीपीआई को हो, सीपीएम को। जो हम कसम करते हैं, तो अल्लाह को मैं मानता हूँ, मैं कसम हमेशा खत्म हो कॉन्स्टिट्यूशन की, क्योंकि लोग अल्लाह की कसम हमेशा झूठ खाते हैं। मैंने सीएम होकर, मैंने एमपी होकर, यूनियन मिनिस्टर होकर कॉन्स्टिट्यूशन की, और कॉन्स्टिट्यूशन में है कि हम बगैर किसी पक्षपात के, किसी धर्म के, जाति के इंसाफ देंगे। तो मैं उसी कॉन्स्टिट्यूशन, वो जम्मू कश्मीर का जब मैं सीएम था तब का कॉन्स्टिट्यूशन हो, हिंदुस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन, तो मैं उन्हीं जो डिप्राइव्ड हैं, यूथ हैं, गरीब हैं, बेकार हैं, बेरोजगार हैं, हाँ, वो उसका धर्म और जाति कहीं हो, किसी पार्टी का हो, मैं उसके साथ खड़ा हूँ। यही मेरा ईमान है। तो बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया आजाद साहब केएनएस के साथ बात करने के लिए।